जुमेरात के दिन गोश्त का एक टुकड़ा लें, ये अमल कर लें, अपनी छत पर डाल दें। इस अमल की बरकत से 10 लोग करोड़पति बन चुके हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज आपकी खिदमत में एक लाजवाब वजीफ़ा पेश करने लगा हूँ। आज जो वजीफ़ा आपको बताऊँगा उसकी बरकत से अल्लाह पाक आपकी 7 नस्लें संवार देंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क़ अता फरमाएंगे कि आपकी 7 नस्लें भी घर बैठकर ज़िंदगी भर खा सकेंगी। इतनी दौलत आपके पास आ जाएगी, दौलत संभाले नहीं संभलेगी। आपको समझ नहीं आएगी कि इतनी दौलत का मैं क्या करूं। मुझे अक्सर लोग बार बार कहते हैं कि दौलत की कमी है, कोई हल बताएं, मालो दौलत की वजह से परेशानी है, टेंशन चल रही है। तो उन मेरे तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि आज का जो अमल है इसको अच्छे तरीके से समझ लें। इसको समझ के सिर्फ एक दिन ही आपने ये अमल करना है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपके पास दौलत ही दौलत होगी। मोहतरम नाज़रीन, कुछ बातें आपने जहन में रखनी हैं। अल्लाह पाक जो है वो इंसान को आजमाता है। जब रिज़्क़ कम हो तो अल्लाह पाक से मांगे और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। जब आपके पास रिज़्क़ ज़्यादा हो फिर भी अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। आपकी ज़ुबान पर हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह ही होना चाहिए। आपकी ज़ुबान से ये अल्फाज ख़त्म नहीं होने चाहिए। कम दौलत में भी इन अल्फाज को याद रखें। दौलत ज़्यादा हो तो भी उसका शुक्र अदा करें, क्योंकि रिज़्क़ अल्लाह के हाथ में है, वही रिज़्क़ देता है। वो कम देकर भी आजमाता है, वो ज़्यादा देकर भी आजमाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बड़ा मशहूर वाक़या है। 2 लोग थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ लेके जा रहे थे। रास्ते में एक बंदा मिला, उसके तन पे कोई कपड़ा नहीं था। उसने अपना आप जो है वो रेत में छुपाया हुआ था, यानी कि इतनी गुर्बत उस पर छाई हुई थी। तो उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की कि ए अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के नबी, आप अल्लाह पाक के पास जा रहे हैं तो उनसे मेरा भी जिक्र कीजिएगा, मेरे हालात भी बताइएगा कि या अल्लाह तो मुझ पे करम कर दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे जाते हैं। एक बंदा जो है वो नोटों में खेल रहा है, दोनों हाथों से दौलत लुटा रहा है, लोग उस दौलत को लूट रहे हैं। वो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहता है कि अल्लाह ताला से मेरा भी जिक्र करना कि अल्लाह पाक ने मुझे इतनी दौलत दी है कि मैं नहीं संभाल सकता। अल्लाह पाक से कहें कि मेरा रिज़्क़ थोड़ा सा कम कर दें ताकि मैं इसको संभाल सकूं। आप कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जाते हैं, अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं और अल्लाह पाक से उन दोनों इंसानों का जिक्र करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जो पहला बंदा मिला था जिसने रेत में अपने आप को ढांपा हुआ था, उसको कहना कि मेरा शुक्र अदा करे, और जो दूसरा बंदा जिसके पास दौलत बहुत ज़्यादा थी उसको कहो कि मेरी नाशुक्री करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ लाते हैं। जिस बंदे के पास दौलत ज़्यादा होती है उसको कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरी नाशुक्री करो, तुम्हारी दौलत कम हो जाएगी। वो कहता है कि मैं कैसे अल्लाह ताला का शुक्र अदा ना करूं, ये तो मैं कभी नहीं कर सकता कि मैं अल्लाह की नाशुक्री करूं। उसी वक्त देखते ही देखते उसके हाथों में जो पैसे थे वो भी 11 गुना हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहले बंदे के पास वापस आते हैं तो उसको भी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो बंदा मायूस होकर कहता है कि इस हालत में भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूं। तो एक हवा चलती है और उसके बदन पे जो रेत होती है वो भी उड़ जाती है। तो नाजरीन, अल्लाह ताला की नाशुक्री का कितना बड़ा अल्लाह ताला का गज़ब होता है। तो इसलिए आपके पास चाहे दौलत है चाहे नहीं है, आपने अल्लाह पाक का शुक्र लाजमी अदा करना है और इस अमल को आपने कर लेना है। इस अमल का तरीक़ेकार आप अच्छे तरीके से ज़रा समझ लें। आपने कौन से कलामात किस तरीके से पढ़ने हैं। आपने गोश्त का एक टुकड़ा ले लेना है, कोई सा भी गोश्त का टुकड़ा हो सकता है, चाहे चिकन का पीस ले लें, चाहे मटन का पीस ले लें। जितने ज़्यादा पीस लेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। जितनी आपकी हैसियत है उस हैसियत के मुताबिक चाहे आप एक टुकड़ा गोश्त का अपने पास रख लें। पाक साफ़ होकर पाक जगह पे आपने बैठ जाना है और सबसे पहले आपने औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेनी है। ये 3 मरतबा आपने पढ़ना है। इससे शैतान मरदूद जो है वो आपसे दूर हो जाएगा। देखें, बहुत सारे ऐसे वसवसे होते हैं जो शैतान दिलों में डालता है। वो ये वसवसा भी डाल सकता है कि ये वजीफ़ा कर रहे हैं, पता नहीं इसका असर होगा कि नहीं होगा। तो इस वसवसे की वजह से भी वज़ाइफ असर नहीं करते।
تو آپ نے اس کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ برکت کے لیے میرے ساتھ بھی ایک دفعہ مل کر پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے درود شریف درود ابراہیمی پڑھ لے یا چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایک آیت ہے واللہ خیر الرازقین، یہ پڑھنی ہے۔ یہ کتنی دفعہ پڑھنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس وظیفے کی اجازت ان میرے تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے اور ویڈیو کو لائک کر دیں گے اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں گے۔ اگر آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں اور ویڈیو کو آپ نے سکپ کر کے دیکھا ہے تو شروع سے اینڈ تک اس ویڈیو کو ایک دفعہ دیکھ لیں، روحانی طور پر بھی مدد آپ کے ساتھ ہو جائے گی اور پھر وظیفہ جلدی اثر کرتا ہے۔ محترم ناظرین، ایک بات کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، جب دولت آپ کے پاس آ جائے گی تو غرور مت کرنا، کیونکہ کچھ لوگوں کو جب پیسہ مل جاتا ہے، آپ نے اپنے گلی محلے میں اپنے رشتہ داروں میں دیکھا ہوگا، کسی بھی شخص کے پاس جب نیا پیسہ آ جاتا ہے، دولت آ جاتی ہے تو وہ شخص غرور کرنے لگ جاتا ہے، یعنی اس میں آ جاتی ہے۔ تو آپ نے اپنے برے دن یاد رکھنے ہیں۔ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہاں بھائی، ہم نے فلاں ٹائم فلاں برا وقت گزارا ہے، اور جو آپ سے نیچے والا طبقہ ہے جو غربت میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان کی آپ نے مدد بھی کرنی ہے۔ اللہ نے ہم پر رحمت کی ہے تو ہمارا یہ اچھا وقت ہے، اس لیے غرور نہیں کرنا۔ جب انسان غرور کرتا ہے تو پھر اس کا رزق آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، جو قارون تھا، اللہ پاک نے اس کو بے حد خزانوں سے، بے حد دولت سے نوازا تھا۔ وہ بنی اسرائیل میں سے تھا۔ اس کے خزانوں کی جو چابیاں تھیں، اس کے خچر ہوا کرتے تھے جو اس چابیوں کے وزن کو اٹھاتے تھے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ اس کے خزانوں کی وسعت کتنی زیادہ تھی۔ وہ غرور کرنے لگا تھا، یہ جو پیسہ ہے، یہ جو دولت ہے، یہ میری محنت کی ہے۔ حالانکہ ہمیں جو رزق ملتا ہے، دولت ملتی ہے، یہ ہم پر اللہ پاک کا فضل ہوتا ہے، اللہ پاک کا کرم ہوتا ہے۔ اللہ پاک عطا کرتے ہیں۔ رزق اور دولت عطا کرنے والا وہی مالک ہے، وہی ذات ہے۔ وہ کسی کو کم دے کے بھی آزماتا ہے، وہ کسی کو زیادہ دے کے بھی آزماتا ہے۔ تو آپ نے ان باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ نے واللہ خیر الرازقین، اس کی ایک تسبیح آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اچھے طریقے سے آپ نے باوضو ہو کے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کے اور درود شریف پڑھ کے آپ نے واللہ خیر الرازقین، بہترین رزق دینے والی ذات میرے اللہ کی ہے، آپ نے ایک تسبیح واللہ خیر الرازقین کی پڑھ لینی ہے اور اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور یہ سوچتے جانا ہے کہ اللہ پاک ہی رزق عطا کرنے والا ہے۔ جیسے جیسے میں یہ تسبیح کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، میرے اللہ کی خاص کرم نوازیاں مجھ پہ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ نے ایک تسبیح کرنے کے بعد دوبارہ پھر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اس گوشت کے ٹکڑے کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور اس ٹکڑے کو آپ نے سائیڈ پہ رکھ دینا ہے اور اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے کہ یا باری تعالیٰ، تو دلوں کے حال جانتا ہے، تو وحدہ لا شریک ہے، دینے والی ذات تیری ہے، تو نہ دے تجھے کون پوچھنے والا ہے، تو عطا کر دے تجھے کون پوچھنے والا ہے۔ تجھے پتہ ہے کہ قرضوں کا مجھ پہ بوجھ چڑھ گیا ہے، تجھے پتہ ہے کہ میرے حالات کیا ہیں، تو اے اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے میرے سارے مسئلے مسائل حل کر دے۔ یہ تو ایک بہانہ ہے، یہ عمل تو ایک بہانہ ہے صرف تجھ کو راضی کرنے کا، تو اس کے بغیر بھی عطا کر سکتا ہے۔ تو اے اللہ تو مجھے اپنے خزانوں میں سے عطا کر دے، تو جس کو چاہے نواز دے، تو جس سے چاہے چھین لے، تجھے کون پوچھنے والا ہے۔ آپ نے اچھے طریقے سے دعا مانگ لینی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ وہ جو گوشت کا ٹکڑا ہے اس کو اور مزید چھوٹے ٹکڑوں میں کنورٹ کر لینا ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے پیس بنا لینے ہیں اور اپنی چھت کے اوپر آپ نے پھینک آنا ہے تاکہ اس کو پرندے کھا لیں۔ جو ہی اس کو پرندے کھائیں گے وہ پرندے بھی آپ کے لیے دعائیں کریں گے۔ انشاءاللہ آپ کی ایسے حالات بدلیں گے کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ میں دولت کو کہاں رکھوں۔ آپ نے اپنے مقصد کے لیے کوشش بھی کرنی ہے، یہ نہیں ہے کہ عمل کر کے آپ نے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جانا ہے، نہیں، آپ نے محنت بھی کرنی ہے۔ دینے والی ذات اللہ کی ہے، وہ ضرور عطا کرے گی۔ آپ مٹی میں ہاتھ ڈالو گے، اللہ کے حکم سے وہ سونا بن جائے گی۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی ادا کرنی ہے اور کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات بھی کرتے رہا کریں۔